अस्सलाम वालेकुम। खबरनाक में जो है वो खुश आमदीद। मैं हूँ आपका होस्ट ख्वाजा साहब। और जो है आप तो जानती हैं कि मैं जो हूँ वो दिफा के अमूर भी देख रहा हूँ, बिजली के अमूर भी देख रहा हूँ, तो मुझे कोई ख़ास तारुफ कराने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जिस वक्त बिजली जाती है तो आप मुझे ऐसे ऐसे अल्फाज से याद करती हैं। आज हमारे मेहमान एक ऐसी शख्सियत हैं कि जब भी कोई इंसान रूसी ननान जैसा मुंह बना के इधर उधर जाता है तो जो है वो सारे लबते फिरते हैं जी कि किधर गए कायरा साहब को लबो, वो किधर है, वो किधर है। हमारे साथ मौजूद हैं कमर जमान कायरा साहब दी ग्रेट। और सर इससे पहले कि हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें, मैं एक आपसे माजरत चाहता हूँ, माफ़ी मांगना चाहता हूँ। आपने जिस वक्त मुझे मिस कॉल दी थी तो मैं आपकी कॉल अटेंड नहीं कर सका। मैं उस वक्त सर वो खंबे के ऊपर चढ़ा हुआ था। वो क्योंकि बिजली के मूड में देख रहा हूँ तो मैं ऊपर था खंबे के और आबद शेर अली ने नीचे सीढ़ी पकड़ी हुई थी। सर कैसे हैं आप? सब खैर खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह खालिद साहब। ये क्या वजह है जो है जहाँ कहीं जो है वो गड़बड़ होती है, जिधर कोई नाराज होता है इधर उधर जाता है, कादरी साहब का मामला हो, बल्कि इवन इमरान खान जब नाराज थे तो वो भी बातचीत करने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन कह रहे थे कि कायरा साहब हों तो वो एक्सेप्ट। ऐसी कौन सी गिदड़ सिंगी है सर आपके पास? ये अल्लाह का करम ही होता है जी। आप दोस्तों की, उन दोस्तों की मोहब्बत है, मैं उनका मशकूर हूँ। आप भी मेहरबानी करते हैं। वैसे तो आप बड़े तंतने वाले वजीर हैं, आप किसी को लिफ्ट ही नहीं कराते, बल्कि कुछ ज्यादा ही तंतना होता है, बल्कि वहाँ भी तंतना होता है जहाँ नहीं होना चाहिए, यानी असेंबलियों में भी, लेकिन आप भी मोहब्बत करते हैं। सर जी मैंने आप सवाल का जवाब दिया, आप तो मुझे बेइज्जत कर रहे हैं। वैसे खालिद साहब मैं सोच रहा था अब इस नए मीडिया के दौर में, इस आज़ाद मीडिया के दौर में अब हुकूमतें करना जो है वो बिजली के पोल पे चढ़ना ही है। सही कह रहे हो कायरा साहब, वो तो है खंबे से चढ़े लोग की समझ रहे सी पागल खुदकुशी करने लगे। यार तुम अपनी बकवास बंद करोगे मास्को के खुसरे। मैं इस बात को जानता हूँ, आप बड़े अहम आदमी हैं और आप बड़ी अहम पोर्टफोलियो इस वक्त चला रहे हैं। वैसे ये अलग बात है, आप दिफाई अमूर में का चार्ज आपके पास है, उसके बारे में कहा जाता है कि वो उसमें आपका रोल कम है। इसी तरह वापडा का वजारत है, वो भी काफ़ी सारी डिवाइडेड है, क्योंकि जो पावर जनरेशन का काम है उसमें आपका रोल कोई नहीं है, और पावर प्रोडक्शन जो पावर के अगले प्रोजेक्ट लगने हैं और जो इस वक्त है वो आबद शेर अली ने काफ़ी संभाली हुई है। सर सही आपको वजारत इतलात और नशरियात में रखा गया है जो है। इंफॉर्मेशन, मेरा दिल कहता था इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के लिए ना अच्छा चोगलखोर होना बहुत जरूरी है। बाकायदा नजर होती है लोगों के ऊपर इस मोहल्ले में किसकी तलाक हो गई है, अच्छा नहीं हुई है। और तो और इनको ये भी पता होता है किसकी बिल्ली ने कितने बच्चे दिए हैं। आज हम आपके साथ सियासी बात भी करेंगे, गैर सियासी बात भी करेंगे। तो सर अच्छा सियासतदान बनने के लिए या पॉलिटिक्स में एंटर होने के लिए आप क्या समझते हैं, क्या चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अबू का शनाख्ती कार्ड होने के बाद? वैसे ख्वाजा साहब आप तो ज़्यादा बेहतर जानते हैं, आपके अबू भी पॉलिटिक्स में थे। अबू के शनाख्ती कार्ड के साथ पॉलिटिक्स में एंट्री आसान है, लेकिन पॉलिटिक्स में बड़े लोग वो हुए हैं जो अबू के कार्ड के बगैर आए। कायरा साहब आपने तो खोता ही खूह में डाल दिया। मेरा कायरा साहब से एक सवाल है। कायरा साहब एक मिनट सवाल करना, मैंने इजाजत दी है? बहुत सारे तज्जिया निगार और हमारे सबसे सीनियर तज्जिया निगार, आज उनका तज्जिया है कि पाकिस्तान टूट फूट का शिकार हो चुका था। अगर जनरल राहील शरीफ नाम लेके उन्होंने लिखा है, अगर ना संभालते और लीबिया, जॉर्डन, सीरिया वाला हाल अब तक हमारा हो चुका होता। और उन्होंने कहा ना सिर्फ दहशत गर्दी का इलाज होगा बल्कि माशी गुंडा गर्दी जो कि सियासतदानों से मंसूब है, इसका भी कला कमा किया जाएगा। आप क्या फरमाते हैं? अफवाज पाकिस्तान एक अच्छा जज्बा रखती हैं, और ये याद रखिए जिसका जो काम है उसने करना है तो ठीक होना है। जब तक पुलिस लॉ एनफोर्समेंट को ठीक नहीं करेगी बाकी इदारे नहीं कर पाएंगे। वापडा वाले वापडा को दुरुस्त करेंगे, ख्वाजा साहब का महकमा जो है, तभी ये दुरुस्त हो पाएगा। हमने फौज के जरिए दुरुस्त करने की कोशिश की थी मियां साहब ने, इससे पहले वो ठीक नहीं हुआ था। हमने तालीमी निज़ाम को भी कोशिश की थी, वो ठीक नहीं हुआ था। आज भी मेरा जाती ख्याल ये है, आई मे बी रॉन्ग, जब तक आम कवानीन पे, आम जो क्रिमिनल कवानीन है या आम सिविल कवानीन, आम अदालतें, आम पुलिस, जब तक ये इदारे ठीक नहीं होंगे, आपकी म्यूनिसिपैलिटियाँ ठीक नहीं होंगी, आपके ट्रैफिक का कानून ठीक, जब तक आप आम कानून पे अमल दरामद शुरू नहीं कराएंगे, मैं भी उसमें शामिल हूँ, तो ये मुल्क, कोई मुआशरा ठीक नहीं हो पाएगा। ये बहुत अच्छी बात आपने कही सर। मैं बल्कि आज ही मियाँ साहब को इत्तेफाक से ये बात कह रहा था कि मुल्क में बिल्कुल ही जंगल का कानून बना हुआ है, आप जब तक इसको ठीक नहीं करेंगे कुछ नहीं होगा। तो मियाँ साहब ने मुझे एक लाइन में बड़ा खूबसूरत जवाब दिया, कहते हैं चलो
ایسے خواجہ صاحب آپ ایک فرمائیے، آج کل اب پانی اور بجلی کے وزیر ہیں، ہماری گورنمنٹ میں آپ بڑے جوش و خروش کے ساتھ میڈیا میں بھی بیٹھ کے باتیں کیا کرتے تھے، سپریم کورٹ میں بھی آپ تشریف لے گئے تھے، اور مجھے یاد ہے آپ نے ایک کیس میں وہاں پہ کوئی بیان بھی دیا ہوا ہے، آپ کا ریٹن سٹیٹمنٹ بھی ہے کہ جی یہ بڑے نالائق ہیں، یہ تیل فراہم نہیں کرتے ان کارخانوں کو جہاں بجلی پیدا ہونی ہے، اگر آج بھی تیل فراہم کر دیا جائے تو پاکستان میں بجلی فراوانی سے آ سکتی ہے۔ آپ چاہیے نا کہ اب آپ تیل فراہم کر لیں، سستا تیل ہے نہیں سارے تاکہ تیل لے کے صرف اپنی پڑپڑیاں چسنا تے سو جانا۔ اس کا جواب میں آپ کو صرف اتنا سے دوں گا سر، the number you have dialed is not responding at the moment۔ میری گزارش یہ تھی کہ سر آپ نے ایسا زرداری صاحب میں کیا دیکھا کہ آپ چپک کے بیٹھے ہوئے ہیں اس پارٹی کے ساتھ؟ وہی آپ نے مطلب دیکھیں جتنا آپ کا ٹائم 5 سال کا گزرا، آپ جمہوریت بچاتے بچاتے اپنی پارٹی خراب کر بیٹھے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو بڑی محنت کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے اندر بہت ساری ریفارمز کی بڑی بہتریاں لانے کی ضرورت ہے، ہمارے ہاں بھی غلطیاں ہوئی ہیں، ہمیں انورڈز بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم سے کیا غلطی کیا خرابی ہوئی ہے، اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ لوگ شاید آج بھی قمر زمان سے یا کسی چند چہروں سے ناراض ہیں، لوگ پیپلز پارٹی سے ناراض نہیں ہیں، ہاں شاید پیپلز پارٹی کو قمر زمان کی صورت میں قبول کرنے کو تیار نہ ہو۔ قمر زمان سے ایک سٹیپ اوپر بھی جائے نا، زرداری کا نام بھی لینا، جو بھی نام لے لیں۔ جتنی دفعہ بھی آپ کو حکومت ملی وہ تمام اصلاحات نہیں ہو سکیں جو کم از کم بانی اس پارٹی کا جو کر گیا تھا۔ ہمیں تعلیم مفت کر گیا تھا، ہمارے لیے بنیادی سہولتیں مفت کر گیا تھا، اس سلسلے میں آپ نے اس کے بعد کچھ نہیں کی۔ پیپلز پارٹی کو اس ملک کے سارے اداروں نے، ایجنسیوں نے، اسٹیبلشمنٹ نے، عدالتوں نے قتل کیے ہیں یار، ہمارے ان عدالتوں نے، اور اس ملک کے عدالتوں نے ہمیں وہ ان جرموں کی بھی سزا دی ہے جو ہم سے نہیں ہوئے تھے، اور جن جرموں میں ہمیں ایک مثال کے طور پہ احتساب کا بڑا شور ہے آج کل خواجہ صاحب۔ جی بالکل۔ تو ایک کیس میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید کو اور آصف زرداری صاحب کو سزا دی تھی ملک قیوم صاحب نے، اور اس کے ہم اپیل میں چلے گئے تھے۔ سپریم کورٹ میں کچھ کیسٹیں پیش کی گئیں جس میں ان جج صاحبان سے میاں شہباز شریف صاحب اور اس وقت کے چیئرمین احتساب سیف الرحمان کی گفتگو تھی۔ عدالت نے وہ چیز مان لی۔ اب بڑی دلچسپ بات ہے، وہ ثبوت عدالت نے مان لیا، اس ثبوت کی بنیاد پہ وہ فیصلہ ختم ہو گیا۔ اس ثبوت کی بنیاد پہ جج صاحبان کو کہا کہ آپ کے خلاف ایویڈنس آ گئی ہے، اب آپ استعفیٰ دے کے گھر چلے جائیں۔ ان سے استعفے لے لیے گئے، لیکن جنہوں نے وہ سارا کچھ کرایا تھا وہ تب بھی چیف منسٹر تھے، وہ اب بھی چیف منسٹر، ان کو کسی نے نہیں پوچھا۔ یہ بات ہم ایڈٹ میں کاٹ دیں گے بعد میں۔ آپ کے لیے، آپ کی صحت کے لیے، نوکری کے لیے بہتر اور یہی سر جی وہ پھر مجھے بعد میں کہیں گے وہ قائرہ صاحب بولتے رہے، ہماری مٹی پلیت کرتے رہے، تم دوانے لگا کے بیٹھے رہے ہو۔ اچھا سر یہ بتائیں نا، اتنا تو جواب دیں کہ آپ پارٹی الیکشن کیوں نہیں کرواتے ہیں؟ بلا شبہ ہمیں کرانا چاہیے، ہم پارٹی ری اسٹرکچر کرنے لگے ہیں خواجہ صاحب، بے بات فکر کو رہیے، گول کر رہے اور ہیں آپ کو ہم انشاءاللہ سرپرائز دیں گے۔ جو آپ کو شک ہے نا کہ گلیاں ہون سنجیاں تے مردا یار پھرے کون تسی پھرنا ہے، خان صاحب دی ہے جڑا انہوں نے کیتا ہے فیصلہ کمیشن دا، اس کمیشن کے فیصلے کے بعد آپ کے جو لڈو پھوٹ رہے ہیں نا کہ اب ہم ہی ہیں، ایسا نہیں ہے، انشاءاللہ اب آپ کو سرپرائز دیں۔ اچھا چلیں آئیں آپ کی حکومت کی تھوڑی خواجہ صاحب بجلی لاؤ، تسی کی کر رہے ہو؟ بجلی ان دے ڈیماں انہوں بھی دی پانی چھیڑ ہے، ہے، وہ تے انہوں دی چھیڑ ہے، ادھر نہیں جاندے۔ ان دے اتنا پانی آ گیا یقین کرو، ٹی وی تے بھی پانی بہائی جاندے نے۔ میں راتی اپنا ٹی وی نچوڑیا ہے۔ سر جی میری بات سن لیں قائرہ صاحب، سر پلیز اس بات کا جواب دیں، مجھے یہ بتائیں، دیکھیں ہمارے دور میں جو کام ہوئے لوگوں کے سامنے ہیں، مثلا آپ یہ دیکھیں کہ کتنی کنسٹرکشن ہوئی ہے، میٹرو کا پروجیکٹ آپ دیکھیں، اچھا اس کے بعد آئیں آپ میٹرو کے اوپر، ٹھیک ہے، پھر میٹرو کو آپ دیکھیں تو جس طریقے سے کام آپ ایک اور کام کر لیں، آپ میٹرو لاہور کو دیکھیں اور پھر میٹرو پنڈی کو دیکھیں اور پھر واپس لاہور آ کے دیکھیں اور پھر پنڈی چلے جائیں۔ سر یہ دیکھیں نا، یہ بس میٹرو ویکھی جائیے، نہ ساڈے بچے روٹی کھان، نہ کپڑے پان، نہ بجلی آوے، جیڑا تنگ آوے میٹرو تھلے آ جائے، یہی ویکھی۔ اچھا لوگ بھی آپ سے کچھ سوال کرنا چاہتی ہیں۔ بسم اللہ جی۔ جی قائرہ صاحب اگر آپ سیاستدان نہ ہوتے تو کس فیلڈ میں جاتے؟ پلمبر ہونا تھا انہوں نے۔ ویسے میں حادثتاً سیاست میں آ گیا، سیاست میں نہ ہوتا تو میں شاید استاد ہوتا، میری خواہش ہوتی کہ میں ٹیچر بن جاتا۔ ہاں میں قائرہ صاحب سے ایک کوسچن کرنا چاہتی ہوں۔ شکر ہے ہوش آئی انہوں بھی۔ یہ محرو ہے سر، یہ خالی بیٹھی رہے تے پیاری لگتی، بولے تے پینو ماچھڑ نکل آندی۔ ہوش آ گئی ہے، میں آپ 5 منٹ بعد بھی ہوش ہونے والا۔ جی پروفیسر صاحب، قائرہ صاحب کوئی شعر پیش کریں۔ الٹی ہو گئی سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا، دیکھا اس بیماری دل نے آخر کام تمام کیا۔
का बड़ा मैं देखता हूँ, शायरों ने भी अपनी शायरी में इनका तज़किरा कर रखा है, ए कायरे लाहौती जिस वेश से आती है। वैसे मेरे काए जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ व मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ व मियाँ मोहम्मद हमजा शरीफ व मियाँ मोहम्मद सलमान शरीफ व मियाँ मोहम्मद हमजा, वो इनके ड्राइवर शरीफ व इनके माली शरीफ व ये साहब इन्हां गल्लां दा गुस्सा नहीं करना, उस खंबे तो कल इन्हां नूं करंट पिया, उस खंबे से तेरे प्यो को करंट बजा है। मैं देखे कोई एथिक्स होते हैं, कोई तरीका होता है, वो कोई ख्याल करो। ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਕਰੰਟ ਪਿਆ, ਉਹਦੇ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਸੀ, ਉਹ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਨੇ ਹੁਣ। और दिनों रात लेती है एक ब्रेक, स्टे विद अस।